متاثرہ صحافی حضرات کے گھر پہ بھی جائے گی. جی جہاں ستور صاحب کا یا افسار عالم صاحب کا واقعہ ہوا ہے. تجاوزات کے نام پر غریب دکانداروں اور پسے ہوئے طبقے کے تعمیر شدہ جائیدادوں کو تجاوزات کی آڑ میں ان کے جائیدادوں پر قبضہ کیا جا رہا ہے اور غریب لوگوں کے روزگار پر چھری چلا کر وہاں اپنے لیے پلازے بنانے کے لیے راہیں ہموار کی جا رہی ہیں. یہ صورتحال کسی صورت میں بھی قابل قبول نہیں اور اس مقصد کے لیے پی ڈی ایم مظلوموں کے شانہ بشانہ کھڑی ہوگی اور انہیں کبھی تنہائی کا احساس نہیں ہونے دے گی. اس حوالے سے پی ڈی ایم نے حکومت کی طرف سے یک طرفہ انتخابی اصلاحات کی آرڈیننس بشمول ووٹنگ مشین کی تجویز کو مسترد کر دیا ہے اور تشویش کا اظہار کیا اور اسے پری پول ریگنگ کا منصوبہ قرار دیا. اجلاس سے مطالبہ کیا ہے کہ الیکشن کمیشن پاکستان جو آئینی طور پر صاف اور شفاف الیکشن کرانے کا ذمہ دار ہے فوری طور پر تمام سیاسی جماعتوں کا اجلاس بلائے, انتخابی اصلاحات پر قومی اتفاق رائے سے پیکج وضع کرے جسے پارلیمنٹ کے سامنے پیش کیا جا سکے. پی ڈی ایم کے اجلاس نے فیصلہ کیا ہے کہ پی ٹی آئی حکومت کی کرپشن اور غیر آئینی اقدامات کے خلاف بھرپور قانونی چارہ جوئی کی جائے گی, جس کے لیے قانونی ماہرین کی ٹیم تشکیل دی جا رہی ہے, جس کے کنوینر اعظم نذیر تارڑ صاحب ہوں گے اور کو کنوینر کامران مرتضیٰ صاحب ہوں گے. پی ڈی ایم نے متفقہ طور پر ملک میں بڑے احتجاجی جلسوں اور عوام سے رابطے کا نظام بھی بنا لیا ہے اور انشاءاللہ العزیز 4 جولائی کو سوات میں بہت بڑا احتجاجی مظاہرہ کیا جائے گا اور اس کے بعد 29 جولائی کو کراچی میں بہت بڑا جلسہ کیا جائے گا اور جب ہم 14 اگست کو یوم آزادی منائیں گے تو اسلام آباد میں یہاں پر بہت بڑا عظیم الشان مظاہرہ ہوگا جس میں پاکستان کی آزادی, کشمیر کی آزادی اور مسجد اقصی کی آزادی کے موضوعات شامل ہوں گے اور اس پر پاکستانی عوام کی یکجہتی کا بھرپور اظہار ہوگا. تو اس حوالے سے اب تک یہی فیصلے ہوئے ہیں جو آپ کے ذریعے عوام تک پہنچانے کا اظہار. ہاں ایک بات ہم نے اس حوالے سے چونکہ بجٹ آ رہا ہے, پارلیمانی جماعتوں کے ایک سیمینار جو پاکستان مسلم لیگ نون کی میزبانی میں منعقد ہو اور حکومت کو ٹف ٹائم دینے کے لیے اور بجٹ پر ایک بھرپور یکجہتی قائم کرنے کے لیے ہم نے جناب
मियाँ शहबाज शरीफ साहब जो कि कौमी असम्बली में लीडर ऑफ द अपोजिशन है, उनको इस हवाले से टास्क दे दिया है। मौलाना साहब, पीपल्स पार्टी और ANP से मुताल्लिक आपने क्या फैसला किया? उन्होंने आपके नोटिस फाड़ के फेंके और उनसे अलग इख्तियार की खुद अपनी मर्जी से, तो आज अहम इजलास था, आप सरमाई कर रहे थे। हमने इस हवाले से कोई गौर व खौज नहीं किया। इसका मतलब वो आपके साथ है? मतलब यह कि वो हमारे साथ नहीं है, इसलिए गौर नहीं किया हमने। बहुत अच्छा। लेकिन फिर भी उनके पास मोहलत है। अगर वो PDM की तरफ रुजू करना चाहते हैं तो हमें उस हवाले से इंतज़ार होगा, लेकिन ये ऐसा मौजू नहीं कि PDM मज़ीद इजलासों में उस पर बहस करने के लिए वक्त निकाल सके। ये चीज़ हमने पार्लियामेंट के हवाले कर दी है और जनाब मियाँ शहबाज शरीफ साहब इस हवाले से एज अ लीडर ऑफ द अपोजिशन जो है अपनी जिम्मेदारी में। मरियम साहब, आज नवाज शरीफ इजलास में शरीक हुए, क्या आप बताना पसंद करेंगे कि आज उन्होंने क्या कहा इजलास में, खासकर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और ANP के हवाले से उनका क्या मौक़िफ़ है? साहब, आप बताना पसंद फरमाएंगे? जी शुक्रिया। आज जो मौलाना साहब ने अभी आपके सामने जिस मौक़िफ़ का इजहार किया, वही मौक़िफ़ आज मियाँ साहब का भी था, और मेरा ख्याल है कि बार बार एक नॉन इशू को ड्रैग करके उसको इशू ना बनाया जाए, हमें उसमें ना घसीटा जाए। जो हमने उसके बारे में कहना था वो कह दिया। शुक्रिया। मौलाना साहब, कल शहबाज साहब ने आपको एक तजवीज़ दी है कि नया इमरानी वायदा जो वो होना चाहिए, पूरी कौम के लिए, तमाम जमातों के लिए बात की है, क्या आप शहबाज साहब की बात से इत्तेफाक करते हैं? इसलिए गौर नहीं किया हमने। बहुत अच्छा। लेकिन फिर भी उनके पास मोहलत है। अगर वो PDM की तरफ रुजू करना चाहते हैं तो हमें उस हवाले से इंतज़ार होगा, लेकिन ये ऐसा मौजू नहीं कि PDM मज़ीद इजलासों में उस पर बहस करने के लिए वक्त निकाल सके। ये चीज़ हमने पार्लियामेंट के हवाले कर दी है और जनाब मियाँ शहबाज शरीफ साहब इस हवाले से एज अ लीडर ऑफ द अपोजिशन जो है अपनी जिम्मेदारी में। मरियम साहब, आज नवाज शरीफ इजलास में शरीक हुए, क्या आप बताना पसंद करेंगे कि आज उन्होंने क्या कहा इजलास में, खासकर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और ANP के हवाले से उनका क्या मौक़िफ़ है? साहब, आप बताना पसंद फरमाएंगे? जी शुक्रिया। आज जो मौलाना साहब ने अभी आपके सामने जिस मौक़िफ़ का इजहार किया, वही मौक़िफ़ आज मियाँ साहब का भी था, और मेरा ख्याल है कि बार बार एक नॉन इशू को ड्रैग करके उसको इशू ना बनाया जाए, हमें उसमें ना घसीटा जाए। जो हमने उसके बारे में कहना था वो कह दिया। शुक्रिया। मौलाना साहब, कल शहबाज साहब ने आपको एक तजवीज़ दी है कि नया इमरानी वायदा जो वो होना चाहिए, पूरी कौम के लिए, तमाम जमातों के लिए बात की है, क्या आप